बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डारू। खबरें बहुत सारी हैं डेवलपमेंट जो आज के दिन में हुई हैं, उन पे इस वीलॉग में आपके साथ बात करेंगे। खबरों को देख के, डेवलपमेंट्स को देख के लगता है कि हमारे इस मुल्क में कानून की कोई हुक्मरानी नहीं, ना कोई अदालतों की मानी जा रही है, ना कोई इदारा अपने हदूद में रह के काम कर रहा है, ना कोई इदारा आज़ाद है जो अपने काम में खुद मुख्तार हो और वो किसी की ना माने, किसी का प्रेशर ना ले, और वो जो है वो आज़ाद रह के जो है वो अपना रोल प्ले करे, अपना किरदार सर अंजाम दे। तो डेवलपमेंट्स को देख के ऐसे लगता है कि पाकिस्तान में किसी चीज़ की कोई वैल्यू नहीं, किसी चीज़ को कुछ नहीं समझा जा रहा, इनको कुछ नहीं समझा जा रहा, बल्कि इनको भी रोंदा जा रहा है, और अदालतों की भी नहीं मानी जा रही, नहीं सुनी जा रही। तो ज़रा चलते हैं पहली डेवलपमेंट की तरफ के हाई कोर्ट का जो फैसला है वो आपके सामने है। हाई कोर्ट ने कुछ दिन पहले फैसला दिया था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो आईनी हदूद में रह के गवर्नर के साथ मशावरत के बाद जो है वो एक ऐलान करे इतवार तक। तो उन्होंने कोई ऐलान नहीं किया, बल्कि उन्होंने आज सोमवार वाले दिन एक मीटिंग बुलाई, और मीटिंग बुला के जो है उन्होंने अंदर खाने तो कुछ और बातें की, लेकिन बाद में जो प्रेस रिलीज उन्होंने जारी की वो कुछ और की। उन्होंने जो है वो अंदर खाने बैठ के ये बातें की कि एक तरफ अदालत है और दूसरी तरफ आईने पाकिस्तान है। तो फिर उन्होंने एक जो बिल्ली चूहे वाला जो खेल है उन्होंने खेलने की कोशिश की, और उन्होंने जो है वो गवर्नर पंजाब को खत लिखा और कहा कि हम आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे कोई सलाह मशवरा करना चाहते हैं। तो गवर्नर पंजाब ने जो है उनको कल का टाइम दिया, और कल के टाइम में आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी को भी गवर्नर ने गवर्नर हाउस में बुलाया। और अब इलेक्शन कमीशन के नुमाइंदे भी होंगे, तो वहाँ पे बैठ के जो है वो मामलात क्या तय होते हैं, कल की डेवलपमेंट क्या होती है, इस पे तो ये पता चलेगा। लेकिन हाई कोर्ट में पीटीआई जो है एक मरतबा फिर चली गई। मुनीर अहमद आम शहरी हैं जिन्होंने एक दरख्वास्त दायर की है अजहर सिद्दीक साहब के रेफरेंस से, अजहर सिद्दीक साहब के वसादत से। तो उसमें उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मौजूद अदालत ने इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया है कि वो इतवार तक जो है वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे, इलेक्शन की शेड्यूल का जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करे। लेकिन इलेक्शन कमीशन जो है वो तौहीन अदालत का मुर्तकिब हो रहा है, और उन्होंने अभी तक कोई ऐलान नहीं किया। तो आज ये जो दरख्वास्त है, ये एप्लीकेशन जो है, ये पिटीशन जो है वो हाई कोर्ट में दायर हो चुकी है। तो ज़रा दूसरी डेवलपमेंट की तरफ आते हैं कि एक सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया था अरशद शरीफ शहीद के कत्ल के हवाले से। तो आज लार्जर बेंच बैठा और समाअत की। तो उस पे जस्टिस मज़ार अली नकवी साहब ने जो है जेआईटी के सरबराह के ऊपर इंतहाई बरहमी का इज़हार किया, और उससे पूछा, इस्तफसार किया कि आपने अभी तक क्या जो है वो मवाद इकट्ठा किया, और आपने क्या जो है वो किया। तो इस पर जेआईटी के सरबराह अवैस अहमद ने जो है वो मौजूद अदालत को बताया कि हम कीनिया में जाके हमने मुलाकातें की, लेकिन मज़ार अली नकवी साहब ने कहा कि आपने मुलाकातें करनी थी या वहाँ पे जाके आपने सबूत इकट्ठे करने थे। तो इस पे जो है मौजूद अदालत के जो मौजूद जज है जस्टिस मज़ार अली नकवी साहब, उन्होंने जो है वो अदालत पे इंतहाई बरहमी का इज़हार किया, जेआईटी पे इंतहाई बरहमी का इज़हार किया, और उन्होंने जो है वो जेआईटी की कारकर्दगी की जो है वो सिफर करार दिया। और वो उन्होंने मज़ीद कहा कि जेआईटी जो है वो इस हवाले से संजीदा ही नहीं कि वो सबूत को सामने लाए, कातलों को सामने लाए, और सबूत जो है वो सारे इकट्ठे करे। तो जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने जो है वो भी 3 सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि अरशद शरीफ का जो कत्ल है वो 3 स्टेप्स में किया गया। पहले स्टेप जो है वो पाकिस्तान, दूसरा स्टेप दुबई, और तीसरा स्टेप कीनिया है, जहाँ पे देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान में उनके ऊपर पर्चे कहाँ पे हुए, और दुबई से उनको जो है वो किसने निकलवाया, और कीनिया में उनके साथ क्या हालात जो है वो पेश आए। इन चीज़ों को जो है वो देखना पड़ेगा। और उनका जो आईपैड और उनका लैपटॉप मोबाइल जो है वो इस वक्त किसके कब्ज़े में है, और कौन उसको इस्तेमाल कर रहा है। तो ये चीज़ें सारी जो है वो जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने जो है वो अपने जो है वो सवालात थे जो उन्होंने उठाए, जो आवाम भी जो है वो सवालात उठा रही है, तो उन्होंने वो सवालात उठाए। और जेआईटी पे इंतहाई तमाम जज साहिबान ने जो है वो बरहमी का इज़हार किया, और जेआईटी की कारकर्दगी पर उन्होंने एक सवालिया निशान उठाया, और आइंदा सख्ती के साथ जो है वो मज़ीद जो है वो रिपोर्ट पेश करने की जब हदायत की गई, तो उसको जो है वो मज़ीद तहकीकात के साथ जो है वो सबूतों के साथ जो है इकट्ठा करके जो है वो अदालत ने उनको कहा जाए कि वो रिपोर्ट पेश करने की जो है वो कोशिश करे, मगर ना जो है उनके खिलाफ भी सख्ती से
جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ تو یہ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہے۔ اور تیسری ایک اور ڈیولپمنٹ ہے کہ آج رانا ثناء اللہ جو ہے وہ دیا میر بادشاہ ڈیم پہ گئے، اور وہاں پہ انہوں نے جا کے جو ہے وہ دیکھا کہ دیا میر بادشاہ ڈیم جو ہے وہ ایک عظیم منصوبہ، انہوں نے خود وہاں جا کے کھڑے ہو کے کہا تو یہ وہی منصوبہ ہے جس پہ یہ نون لیگ والے پی ٹی ایم والے شوٹ ڈالتے تھے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ پیسے عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر انہوں نے کھائے، اور یہ منصوبہ نہیں شروع ہوا۔ بلکہ شہباز شریف بھی جب وزیر اعظم بنتے گئے، ان کو جب یہ اقتدار ملا تو وہ سیدھے جناب دیا میر بادشاہ ڈیم پہ فوٹو شوٹ کروانے گئے، اور اب رانا ثناء اللہ بھی جو ہے وہ دیا میر بادشاہ ڈیم پہ فوٹو شوٹ کروانے گئے ہیں، اور وہ دیکھنے گئے کہ بادشاہ ڈیم بن بھی رہا ہے، یہ منصوبہ بن بھی رہا ہے یا نہیں بن رہا۔ یہ تصدیقیں کرنے جاتے ہیں، یہ دیکھنے جاتے ہیں کہ یہ منصوبہ بن رہا ہے، یہ منصوبہ کیسے بن رہا ہے، اس پہ کیسے کام ہو رہا ہے، یہ سارے جو ہیں یہ تصدیقیں کرنے جاتے ہیں، نہ کہ یہ ملکی مفاد میں جاتے ہیں۔ تو مریم نواز نے ایک اور کمپین جو ہے وہ لانچ کی ہوئی ہے، جیسے میں نے آپ کو 1 ڈیڑھ مہینہ پہلے اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک نیا بیانیہ جو ہے وہ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرے گی۔ اس میں ایک آرمی چیف، ایک ڈی جی آئی ایس آئی اور 2 چیف جسٹس صاحبان جو ہیں ان کو روندا جائے گا اپنے بیانیے میں۔ تو دیکھیں آپ کے سامنے ہے سارے کیسز جو ہے وہ مریم نواز کو ریلیف ملے تو عدالتیں انصاف کرتی ہیں، نواز شریف کو ریلیف ملے تو عدالتیں انصاف کرتی ہیں، اور ان کو NR2 جو دیا گیا ہے اس پہ جو ہے وہ عدالتیں جو ہے وہ کچھ نہیں کہہ رہی، تو عدالتیں معزز ہیں۔ تو اگر ان کے خلاف ایک فیصلہ آ جائے جو حقیقی طور پہ ان کے خلاف فیصلہ ہو، تو جس کے اندر ثبوت موجود ہو، اور عدالت جو ہے اس کو میرٹ پہ جو ہے وہ فیصلہ کرے، تو اس پہ جو ہے وہ عدالتیں جو ہے وہ غلط ہو جاتی ہے، اور عدالتوں کے خلاف جو ہے باقاعدہ ایک کمپین لانچ کی جاتی ہے، اور اس پہ بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ اگر فواد چودھری کے ایک سٹیٹمنٹ پہ کارروائی ہو سکتی ہے، اعظم سواتی کے ایک سٹیٹمنٹ میں، ایک ٹویٹ پہ جو ہے وہ کارروائی ہو سکتی ہے، اور دوسروں کے جو ہے وہ ٹویٹ پہ ایک بیان پہ جو ہے وہ بغاوت کے مقدمے جو ہے وہ چلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ شہباز گل کی مثال آپ کے سامنے ہے، شہباز گل جو ہے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اعظم سواتی نے ایک ٹویٹ کیا تھا، فواد چودھری نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اور شیخ رشید نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اور ان شوکت ترین نے بھی جو ہے وہ کیا کچھ نہیں، لیکن آج ان کے خلاف بھی جو ہے یہ عام خبر ہے کہ آج ان کے خلاف بھی جو ہے ایک FIA میں کیس جو ہے وہ درج کر لی گئی۔ ایک ان کی آڈیو لیک جو تھی، ایک پنجاب کے جو اس وقت کے وزیر خزانہ تھے، آپ سابق ہو چکے ہیں، تو ان کی اور شوکت ترین صاحب کی جو آڈیو لیک ہوئی تھی، اس میں جو ہے انہوں نے پہلے تو ریکارڈنگ کر کے غیر قانونی کام کیا، اور اب پھر جو ہے اس پہ انہوں نے مزید تحقیق کر کے جو ہے اس پہ ایک غداری کا مقدمہ درج کیا شوکت ترین صاحب کے اوپر۔ تو جو مریم نواز کی آڈیو لیکس ہوئی ہیں، جو شہباز شریف کی آڈیو لیکس ہوئی ہیں، یا جو نواز شریف کی ہیں، جو دوسروں تیسروں کی آڈیو لیکس ہوئی ہیں، ان پہ بھی آپ تحقیقات کر کے ان پہ بھی غداری کا مقدمہ چلائیں، تو تب تو ایک جو ہے وہ منافقت نہیں، بلکہ آپ جو ہے وہ محب وطن پاکستانی، اور جب دوسروں اپنے مخالفین پہ جو ہے آپ غداری کے مقدمات چلائیں، دہشت گردی کے مقدمات آپ چلائیں، اور خود جو ہے وہ آپ جب آپ کی باری آئے تو آپ کہیں کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے، ہمیں جو ہے وہ سیاسی انجینئرنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ پھر جو ہے وہ منافقت ہی ہوتی ہے۔ تو ایک اور بیانیہ مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی ہے عمران خان صاحب کے لیے، ایک اور جو ہے وہ لفظ انہوں نے جو ہے وہ نکالا ہے نیا، کہ عمران خان صاحب کا جب بھی نام لیا جائے گا، عمران خان صاحب کو سیاسی دہشت گرد اب کہا جائے گا، تو جو بندہ حق پہ بات کرے، جو اپنے حقوق کو مانگے، جو عوام کے لیے کھڑا ہو، اس کو آپ سیاسی دہشت گرد کہیں، اور جو ہے ملک کے خزانوں کو لوٹے، جو معیشت کو تباہ کرے، جو سازش کے تحت جو ہے وہ اقتدار حاصل کرے، جو رات کو چور دروازوں سے اقتدار حاصل کرے، وہ جو ہے وہ خادم اللہ پنجاب ہو جاتے ہیں، وہ عوامی درد رکھنے والی PTM ہو جاتی ہے۔ اور جو بندہ جو ہے وہ عوام کے لیے کھڑا ہو، اپنے ملک کے لیے کھڑا ہو، اپنے ملک کے وقار کے لیے کھڑا ہو، اپنے ملک کی عزت کے لیے کھڑا ہو، اپنے عوام کو حقوق دلانے کے لیے کھڑا ہو، غریبوں کے لیے کھڑا ہو، مہنگائی کو ایک ایٹم بم بنا کے غریبوں میں مسلط کیا، اس کے خلاف علم بغاوت بلند کرے، تو اس کو آپ سیاسی دہشت گرد کہتے ہیں۔ اپنی آنکھیں اور اپنے کان کھلے رکھیں، اور جو یہ ظلم اور مظالم جو ہے یہ PDM والے یا یہ امپورٹڈ حکومت کر رہی ہے، آپ اس پہ بھی نظر رکھیں، اور آنے والی ڈیولپمنٹس پہ بھی نظر رکھیں، ہم بھی ان پہ نظر رکھیں گے، اور آنے والے ویلاگ میں آپ کو ان تمام چیزوں سے، تمام ڈیولپمنٹ سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ آنے والی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔